अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप लोग? आज हमारा टॉपिक है क्लास 1 की आबादी, माशरा और सकाफत। आबादी, माशरा और सकाफत के आबादी क्या होती है, माशरा क्या होता है और सकाफत। सबसे पहले हम इसका इंट्रोडक्शन करेंगे, ठीक है। उसके बाद आगे हमारा क्वेश्चन है पाकिस्तान का तलीमी ढांचा। लेकिन सबसे पहले आबादी। आबादी क्या होती है कि किसी मुल्क, किसी इलाके या किसी जगह पे रहने वाले लोगों का मजमुआ क्या कहलाती है, आबादी। आगे आगे माशरा के, माशरा क्या होता है, माशरा के लिए अंग्रेजी का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है सोसाइटी, ठीक है। और ये लतीनी जुबान के लफ्ज सोशल से इसका अखज़ किया गया है। और चूंकि माशरा का मायने है साथी और ये एक ग्रोह या अफराद का मजमुआ। ये माशरा से आम मायने लिया जाता है साथी, और इसकी मुराद है कुछ लोगों का, कुछ अफराद का या दीगर अफराद का मजमुआ या ग्रोह, ठीक है। आगे सकाफत, आगे की सकाफत क्या होती है, किसी जगह पे रहने वाले लोगों के अकायद, उनके नजरियात, उनके रस्म व रवाज और उनके कवानीन, ये हो गई सकाफत के वो लोग रहते किस अंदाज में हैं, उनके रहन सहन का अंदाज क्या है, उनके कवानीन क्या है और उनका तर्ज जिंदगी क्या है। आगे आगे हमारे पास क्वेश्चन था पाकिस्तान का तलीमी ढांचा, कि पाकिस्तान में जो तलीम का ढांचा है वो किस तरह है। तो सबसे पहले क्या है इसमें, इब्तदाई तलीम, उसके बाद थी एलिमेंट्री तलीम, फिर थी इब्तदाई, फिर प्राइमरी, फिर एलिमेंट्री और उसके बाद थी सानवी और आला सानवी। इब्तदाई तलीम होती है जो कि क्लास अव्वल की होती है, ठीक है। अव्वल क्लास के जो स्टूडेंट होते हैं उसको कहते हैं इब्तदाई तलीम। उसके बाद आगे आगे की प्राइमरी तलीम, उसमें था अव्वल से पंचम तक के जो क्लासेस होती हैं, जो पहली से लेकर 5वीं तक के बच्चे पढ़ते हैं जिस क्लास में, वो क्या होगी, प्राइमरी। फिर आ गया एलिमेंट्री। एलिमेंट्री 6वीं से लेकर 8वीं तक 3 क्लासेस, वो हो गई एलिमेंट्री। फिर आगे आ गया कि सानवी कौन सी होती है, सानवी तलीम होती है जमायत नहम और दहम की 2 क्लासेस को क्या हम कहते हैं, सानवी तलीम। उसके बाद आ गया कि आला सानवी तलीम, के आला सानवी क्या होती है, आला सानवी होती है जमायत 11वीं और 12वीं की तलीम, ठीक है। ये होगी आला सानवी। उसके बाद का मसला जो आगे आ गया है कि ये सानवी भी हो गई, आला सानवी भी होगी, और बच्चे आगे पढ़ना चाहते हैं तो आगे वाली तालीम को हम क्या कहते हैं, उसको हम यूनिवर्सिटी का दर्जा दे देते हैं, ठीक है। और उस यूनिवर्सिटी में बच्चे पढ़ते हैं बीएस और एमएस करते हैं, ठीक है। एमफिल हो गया, पीएचडी होगी, ये सारी तालीम आगे आ जाती है यूनिवर्सिटी की तालीम में, ठीक है। आगे जी हमारे पास है जो मेन टॉपिक, वो था तलीमी मसाइल और उनके हल की तजावीज़। के तलीमी मसाइल कौन से हैं, हमारी तलीम में जो मसाइल हैं, किस वजह से हमारी तलीम आगे नहीं बढ़ती, हमारे बच्चे आगे क्यों नहीं बढ़ते, हमारा तलीमी माहौल बेहतर क्यों नहीं, और हमारा मुल्क आगे ज्यादा तरक्की क्यों नहीं कर रहा। तो उसमें सबसे पहला पॉइंट है कम शरह ख्वानगी, कि पढ़े लिखे लोगों का कम होना। क्योंकि इब्तदाई तलीम छोटे बच्चों को भेजना होता है स्कूल में, और उसके बाद फिर प्राइमरी तक, फिर एलिमेंट्री तक, फिर आगे सानवी, आला सानवी। क्योंकि ये शरह ख्वानगी हमारे मुल्क में कम है और हमारा मुल्क तलीम की वजह से दीगर ममालिक से पीछे है। जब पढ़ने वाले ही कम है, पढ़ेंगे नहीं, तरक्की नहीं करेंगे, तो फिर आगे कैसे मुल्क बढ़ेगा। जब मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा तो फिर तरक्की पजीर ममालिक में नहीं आएगा, बल्कि वो तरक्की पजीर ममालिक में रहेगा, तरक्की याफ्ता ममालिक में नहीं आएगा, ठीक है। सेकंड पॉइंट था हमारा असातिज़ा की कमी, कि हमारे उस्ताद कम हैं, पढ़े लिखे लोग कम हैं। जब पढ़ने वाले ही कम हैं तो फिर पढ़ाने वाले भी कम होंगे। जब पढ़ने वाले बहुत ज्यादा कम है, इतनी तलीम उन्होंने हासिल नहीं की, तो फिर आगे बच्चों को पढ़ाएंगे किस तरह। असातिज़ा की कमी को पूरा करने के लिए क्या था कि तलीम को मुकम्मल करना, बच्चों को पढ़ाना बहुत जरूरी है। जब हमारे उस्ताद ज्यादा होंगे, बच्चों का इंटरेस्ट ज्यादा होगा, पढ़ाने वालों का अंदाज अच्छा होगा, पढ़ने वाले उनको कॉपी करेंगे, तो फिर उनमें शऊर पैदा होगा कि जैसे हमारा टीचर हमें फॉलो कर रहा है तो हमने भी आगे बढ़ के उनकी स्टेज पे आना है, या फिर हमने कारोबार में आगे जाना है, या दीगर जो कारोबार है उनमें आगे जाना है, ठीक है। थर्ड पॉइंट था हमारा बुनियादी सहूलियात का फुकदान, की बुनियादी सहूलियात कौन सी हैं। ये थी कि स्कूलों में नाकस इम्तहानी निज़ाम था, एक
ठीक है, कि इम्तहान अच्छे नहीं होते, दूसरा उसमें पीने के लिए पानी नहीं होता, साफ पानी नहीं होता, जिसकी वजह से बच्चे बहुत ज़्यादा बीमार रहते हैं, बच्चे स्कूल नहीं आ सकते और उनका बहुत ज़्यादा नुकसान होता है पढ़ाई में। जब बच्चे स्कूल नहीं आते, पढ़ेंगे नहीं, अपना काम मुकम्मल नहीं करेंगे, तो जो काम उनका पीछे रह गया फिर वो पीछे रह गए और नेक्स्ट डे जब स्कूल आते हैं तो उसी काम से आगे अपना काम स्टार्ट करते हैं। और ये काम जो एंड पे जाके जब बच्चों ने इम्तिहान देने होते हैं तो जो पीछे उनका काम रह गया वो उनके लिए बहुत मुश्किल होता है। देन 4 पॉइंट था हमारा फनी और तकनीकी मज़ामीन। कि फनी और तकनीकी कौन से मज़ामीन हैं? कि वो वाले मजमून जिनमें बच्चों का इंटरेस्ट हो, ठीक है, उनको पढ़ना चाहे और आगे बढ़ना चाहें। जैसे कि गलाबानी हो गई या ज़राइत। अब सिर्फ यही नहीं कि हमने एज अ टीचर इधर आगे बच्चों को पढ़ाना है या मैंने भी टीचर ही बनना है, आगे मैंने पढ़ाना है, सिर्फ ये नहीं। या कुछ पढ़ते हैं कि हमने सिर्फ वकील बनना है, हमने सिर्फ इंजीनियर बनना है, लेकिन ज़राइत भी बहुत ज़रूरी है, जो कि हमारा, क्योंकि हमारा मुल्क क्या है, एक ज़राई मुल्क है। जब ज़राइत की वजह से हमारा मुल्क दुनिया की सफ में है तो फिर ज़राइत तो बहुत ज़रूरी है ना, ज़राइत की तालीम भी बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा चूँकि अब ये क्रिएटिविटी का दौर है और फोटोग्राफी ये भी बहुत ज़रूरी है। और इस तरह के अगर फनी मज़ामीन होंगे तो बच्चे इनमें इंटरेस्ट लेंगे, शऊर पैदा होगा और बच्चे खुद से भी काम कर सकेंगे। इसलिए क्योंकि ये हमारे जो तलीमी निज़ाम है इसमें बहुत कमी है और ये सबसे अहम कमी जिसकी वजह से बच्चे आगे नहीं आ रहे। इसके बाद 5 पॉइंट था हमारा गैर मौजू मज़ामीन का चुनाव। गैर मौजू मज़ामीन के बच्चों को इख्तियार नहीं दिया जाता कि वो खुद अपनी मर्जी से जो मजमून है उनका इंतखाब कर सकें। घर वालों का प्रेशर होता है या फिर बाद दफ़ा अगर किसी टीचर के पास ट्यूशन के लिए जा रहे हैं या किसी टीचर से कोई राय लेते हैं तो वो राय दे देते हैं कि आप पढ़ें, साइंस पढ़ें या आर्ट्स पढ़ें। अगर बच्चों का आर्ट्स में इंटरेस्ट है तो घर वाले उनको साइंस कहते हैं, अगर बच्चों का साइंस में इंटरेस्ट है तो घर वाले उनको BS या अदर जो सब्जेक्ट्स हैं वो चूज करने का कहते हैं। लेकिन रहनुमाई ये होनी चाहिए कि बच्चों को बेहतर गाइड किया जाए। जब बच्चों को बेहतर गाइड नहीं किया जाता तो बच्चों का उस बुक में इंटरेस्ट नहीं होता। आप बच्चे इंग्लिश मीडियम पढ़ना चाहते हैं तो घर वाले कहते हैं कि नहीं आप ये नहीं कर सकते, आप उर्दू मीडियम पढ़े। अगर बच्चे उर्दू मीडियम पढ़ना चाहते हैं तो घर वाले क्या कहते हैं, नहीं भाई आप इंग्लिश का दौर है, आप इंग्लिश मीडियम में पढ़े। जब बच्चों पे दबाव डाला जाएगा, उनकी सोच से, उनकी इंटरेस्ट से हट के उनको दबाव उन पे डाला जाएगा तो बच्चे उतना अच्छा आपको रिजल्ट नहीं देंगे, जो कि सबसे अहम मसला है हमारे तालीमी निज़ाम में। आगे लास्ट वन था नाकस इम्तहानी निज़ाम। कि जब अब पेपर्स की बारी आ गई, बच्चों ने सारा साल पढ़ा और अब आगे बारी आ गई है पेपर्स की। जब पेपर होते हैं तो बच्चों ने क्योंकि सारा साल लगाया होता है रट्टा, और रट्टे की वजह से वो जहाँ कहीं लिखना शुरू कर देते हैं, अगर वहाँ पे भूल गया तो वो लाइन वहीं छोड़ गई या वो एक पैराग्राफ वहीं छूट गया। और ये इम्तिहानी निज़ाम सिर्फ रट्टे का नाम नहीं है। हमने सिर्फ बच्चों को रट्टा सिखाना लगाना नहीं सिखाना, और ना ही बच्चों को ये होना चाहिए कि हम रट्टा लगा के इतना सा पढ़ के पास हो जाएंगे, हमें सिर्फ पासिंग मार्क्स मिल जाए काफ़ी है। ये नहीं, सिर्फ इम्तिहान रट्टे का नाम नहीं है, बल्कि बच्चों की सलाहियत को उभारना। बच्चे अपनी सलाहियत को खुद भी उभारें और टीचर भी उनकी हेल्प करें, और इस तरह फिर हमारा ये तलीमी निज़ाम बेहतर होगा। और ये उससे भी बड़ी वजह है जो कि हमारे तलीमी निज़ाम के मसाइल में आती है। आगे ये हो गए हमारे तलीमी मसाइल। इसके बाद था इनके हल की तजवीज़ कि तलीमी निज़ाम को बेहतर किस तरह किया जाए। नए तलीमी निज़ाम का क्या? पहला कि नए तलीमी अदारे कायम किए जाएं। अब हमारे हाँ पहले बहुत काम था, लेकिन अब है कि थोड़े थोड़े फासले पर ये प्राइवेट सेक्टर्स काफ़ी हैं, लेकिन अभी भी जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं वो बहुत दूर दूर हैं। अगर वो प्राइमरी तक हैं तो वहाँ पे टीचर्स मौजूद नहीं, अगर वो एलिमेंट्री तक हैं तो वहाँ पे दूर होने की वजह से बच्चे बहुत कम जाते हैं, और अगर वो हाई सानवी तक हैं और हाई तक, मिडिल से हाई तक है तो भी वो दूर होने की वजह से फिर बच्चे नहीं जाते, जो कि हमारे तलीमी निज़ाम में होना बहुत ज़रूरी है। अगर पास पास स्कूल होंगे तो जो बच्चे बाहर काम करते हैं, जो वर्कशॉप्स पे काम करते हैं, या फिर जो वैसे बच्चे घूमते रहते हैं वो बच्चे घूमेंगे नहीं, क्योंकि उनको ये सहूलत मौजूद होगी कि हमारे पास स्कूल है। जो बच्चे प्राइवेट स्कूल्स में नहीं जा सकते, गवर्नमेंट स्कूल पास होने की वजह से वो बच्चे वहाँ पर तालीम हासिल कर सकेंगे। आगे यकसा निज़ाम तालीम। सेकंड था यकसा निज़ाम तालीम
کہ یہ کس طرح بہتر ہونا چاہیے کہ جو ہمارے پرائیویٹ سکولز اور گورنمنٹ سکولز میں چونکہ جو مضامین ہیں وہ الگ الگ پڑھائے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے جو پرائیویٹ سیکٹر کے بچے ہوتے ہیں وہ آگے چلے جاتے ہیں اور جو گورنمنٹ کے ہوتے ہیں وہ پیچھے رہ جاتے ہیں۔ ایک تو ادارے نہ ہونے کی وجہ سے اور ان میں بنیادی سہولیات نہ ہونے کی وجہ سے، ٹرانسپورٹ نہ ہونے کی وجہ سے، اور دوسرا ان کی بکس کی وجہ سے بھی پھر بچے کیا رہ جاتے ہیں، پیچھے۔ اگر دونوں سیکٹرز میں پرائیویٹ اور گورنمنٹ سیکٹر میں ایکول سبجیکٹس پڑھائے جائیں گے تو پھر بچوں میں تضاد بھی بہت کم ہوگا اور بچے پڑھائی میں زیادہ آگے آئیں گے۔ اس کے بعد آگے تھرڈ پوائنٹ تھا غیر نصابی سرگرمیوں کی سہولیات کی۔ غیر نصابی اپنی بکس سے ہٹ کر، اپنے نصاب سے ہٹ کر جو سرگرمیاں ہوتی ہیں، جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، ان میں بچوں کا انٹرسٹ کروایا جائے کہ بچوں اسکولز میں اپنے اسکول کے بچوں کا آپس میں تقریری مقابلہ کروایا جائے یا کھیلوں کا مقابلہ کروایا جائے یا مشاعرے کروائے جائے، اور دوسرے اسکول کے جو بچے ہیں ان کے ساتھ بھی ان کا موازنہ کیا جائے، مقابلہ کروایا جائے، کہ پھر ہی یہ تعلیمی نظام بہتر ہوگا، بچوں میں شعور پیدا ہوگا کہ اگر کسی بک میں کوئی بچہ پیچھے رہ جاتا ہے تو پھر وہ مضامین کسی الگ مضمون کی وجہ سے تو آگے جا سکتا ہے نا، اگر وہ اپنی پڑھائی میں ویک ہے تو وہ اسپورٹس میں بہتر ہوگا، ٹھیک ہے، اور اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہوں گی تو ہی ہمارا تعلیمی نظام زیادہ بہتر بن سکے گا۔ آگے دیکھیں جی، بجٹ میں اضافہ۔ یہ بجٹ میں اضافہ کیا کہ جو سرکاری سکولز ہیں وہاں پہ چونکہ فنڈز نہیں لیے جاتے، ٹھیک ہے، وہاں پہ کوئی فنڈ نہیں ہوتا، فری بچوں کو تعلیم دی جاتی ہے، فری بکس دی جاتی ہیں، لیکن ٹرانسپورٹ نہیں دی جاتی، اور جو پرائیویٹ سیکٹرز ہیں وہاں پہ فنڈز بھی لیے جاتے ہیں، بکس دی جاتی ہیں، لیکن وہ بھی ان کی بھی بچوں کو پے کرنا پڑتا ہے، اور ٹرانسپورٹ وہ اگر اپنی طرف سے دے رہے ہیں لیکن بچوں کو کرایہ دینا پڑتا ہے، اور یہ ایک بنیادی سہولت پرائیویٹ سیکٹرز میں موجود ہے لیکن گورنمنٹ میں موجود نہیں۔ اور اگر گورنمنٹ کے پاس اتنا بجٹ ہوگا، اتنے پیسے ہوں گے، اتنی رقم ہوگی تو وہ اپنے اداروں میں پڑھنے والے بچوں کو تعلیمی ماحول بہتر دے سکیں گے۔ آگے دیکھیں گے اساتذہ کی کمی کو پورا کرنا، کیونکہ بچے جب پڑھتے نہیں تو پھر استاد نہیں بنیں گے، استاد نہیں بنیں گے تو بچوں کو آگے لے کر نہیں آئیں گے۔ جب ایک انسان پڑھے گا اس میں شعور پیدا ہوگا کہ مجھے میرے استاد نے اچھے طریقے سے پڑھایا، وہ بچے ان ٹیچرز کو فالو ضرور کریں گے، پھر چاہے کوئی بھی مشکل ہو، جن میں انٹرسٹ ہوتا ہے وہ آگے آئیں گے ہی آئیں گے، ٹھیک ہے۔ اور جب یہ پڑھنے والے بچے ہوں گے آگے آئیں گے تو ہمارے اساتذہ کی جو کمی ہے وہ پوری ہوگی۔ اور کیا ہوتا ہے کہ جب ہمارے جو اول کلاس کے بچے ہیں ان کو سکھانا زیادہ ضروری ہوتا ہے بنسبت اوپر والے، کیونکہ نیچے سے بیس بنے گی تو اوپر جائیں گے نا، جب نیچے سے بیس نہیں ہوگی تو پھر اوپر کیسے جائیں گے؟ تو ان کے لیے کم از کم ٹیچرز کا گریجویٹ ہونا بہت ضروری ہے کہ ٹیچرز کی BA BSc تک تعلیم بہت ضروری ہے، اور اس کے بعد اگر بچے آگے چلے جاتے ہیں، مطلب پرائمری سے مڈل تک کے بچے ہیں ان کے لیے ماسٹر لیول کی تعلیم بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ کمی اگر پوری ہوگی تو ہی ہمارا ملک ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑا ہوگا۔ آگے تدریسی سازوسامان۔ یہ تدریسی سازوسامان کیا ہوتا ہے کہ اسکولز میں لیبارٹریز اور لائبریریز نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، جو بڑے اسکولز ہو گئے، جو یونیورسٹیاں ہو گئی یا جو کالجز ہو گئے وہاں تو موجود ہوتے ہیں، لیکن جو پرائمری اسکول ہوتے ہیں، مڈل اسکول یا ہائی اسکول ہوتے ہیں وہاں پہ لائبریریز نہیں ہوتی، لیبارٹریز نہیں ہوتی، تو یہ نہ ہونے کی وجہ سے بچے اپنے تعلیم میں پیچھے رہ جاتے ہیں، کیونکہ صرف اگر انہوں نے مطالعہ کو پڑھنا ہے یا پھر اردو یا انگلش جو ٹاپک مل گیا، اگر وہاں پہ مواد بہت کم ہے، لیکن ان کو اگر اسائنمنٹ دے دی جاتی ہے کہ آپ نے اس کو مکمل کر کے لے کے آنے، کم از کم یہ 4 to 5 پیجز کی ہوں، تو وہ ان کی اپنی بک میں تو اتنا مواد نہیں ہوگا، وہ کہاں سے کریں گے؟ اگر اسکول میں لائبریری موجود ہوگی تو وہ وہاں سے کوئی بھی بک لے کر اس اپنے ٹاپک کے متعلق جو دیگر معلومات ہے وہ لے سکتے ہیں۔ اور اگر لیبارٹریز ہوں گی تو جو ٹیچر نے کام کروایا ہوگا تو وہ پریکٹیکلی بچے لیبارٹری میں جا کر سکیں گے۔ جی یہ تھی ہماری پاکستان کا تعلیمی ڈھانچہ، اور کہ اس میں تھی ابتدائی تھی پرائمری، ایلیمنٹری، ثانوی، اعلیٰ ثانوی اور یونیورسٹی کی تعلیم، اور اس کے آگے کے ان کے مسائل کون تھے اور ان کے حل کون تھے۔ اب ان کے مسائل بھی ہمیں معلوم ہیں اور ان کے حل کی تجاویز بھی ہمیں معلوم ہیں۔ اس کے بعد کسی بچے کو کوئی کوشچن کرنا ہو؟ ایکسکیوز می ٹیچر، طلبا کو سیاست سے کیسے دور رکھا جائے؟ جی طلبا کو سیاست سے کیسے دور رکھا جائے؟ دیکھیں جب بچے پڑھ رہے ہوں اور ان کا جو
شعور ہے وہ پڑھنے کی بجائے یہ سیاست کی طرف چلا جائے تو بچوں کا جو روشن مستقبل ہے وہ خراب ہو جائے گا. کیونکہ قیام پاکستان کے دوران سر سید نے کیا کہا تھا کہ انہوں نے تب کے طلبا کو سیاست سے دور رہنے کا کہا تھا کہ جتنا آپ سیاست سے دور رہیں گے اتنی پڑھائی کریں گے، اور پڑھائی کریں گے تو ہمارے قدم بقدم ساتھ چلیں گے. کیونکہ اب جو یہ ہمارے ملک میں مسئلہ شروع ہو گیا ہے، یہ تحریک انصاف تھا، اس کے بعد یہ نون لیگ، پیپلز پارٹی، یہ سارا کچھ ٹھیک ہے، اور یہ اس میں آگے بچے اپنی پڑھائی کی طرف کم فوکس کرتے ہیں اور اس کی نسبت نیوز دیکھ دیکھ کے یا باتیں ایک دوسرے سے سن سن کے ان کا انٹرسٹ زیادہ کس طرف جا رہا ہے؟ سیاست کی طرف. جب وہ اس طرف چلے جائیں گے تو پھر وہ پڑھائی کی طرف نہیں آئیں گے. جب اپنی پڑھائی کا زیادہ ٹائم اس طرف دیں گے تو وہ بے شک پیچھے ہی رہنا انہوں نے تعلیم سے، اور آگے کیسے جائیں گے. تو اس لیے بچوں کو سیاست سے دور رہنا چاہیے اور اپنی تعلیم پر زیادہ فوکس کرنا چاہیے. تعلیم کو بامقصد کیسے بنایا جائے؟ جی، تعلیم کو بامقصد کیسے بنایا جائے کہ تعلیم صرف تعلیم حاصل کرنے کا نام نہیں کہ آپ پڑھ رہے ہیں، صرف پڑھتے ہی جا رہے ہیں اور مائنڈ میں ایک سیٹ اپ بنا لیا ہے کہ بھائی میں نے پڑھنا ہے، میں نے یہاں بننا ہے، میں نے وکیل بننا ہے، یا پھر میں نے انجینئر بننا ہے، یا پھر میں نے کوئی ٹیچر بننا ہے، یا پھر میں نے کاروباری بننا ہے انسان، ٹھیک ہے، یا میں نے BS BA BA کر کے تو میں نے فلاں کام کرنا ہے. یہ بھی ہونا چاہیے کہ میں نے پڑھ کر کیا کرنا ہے، ایک اچھا شہری بننا ہے. میرے اپنے معاشرے میں، میرے اپنے علاقے میں جو غلط کام ہو رہے ہوں میں ان کو روکنا ہے، اور ایک ایسی جماعت بنانی ہے جو وہاں پہ ہونے والے غلط کاموں کو روکے. میں نے اپنے وطن کی خدمت کرنی ہے، میں نے اپنے دین کی خدمت کرنی ہے، ٹھیک ہے. صرف میں نے کاروبار ہی نہیں کرنا، میں نے تعلیم حاصل کر کے صرف نوکری ہی نہیں کرنی، میں نے پیسے ہی نہیں کمانے، بلکہ میں نے محب وطن اور محب دین بھی بننا ہے. غیر نصابی سرگرمیاں وہی کہ نصاب سے ہٹ کر جو اسکولس میں ایکٹیویٹیز کروائی جاتی ہیں کہ جیسے آپ کی تقریر ہو گئی، آپ کے نصاب سے ہٹ کر آپ کو کھیل ہو گئے کہ آپ اپنے اسکول کے کھیل کروائے جائیں، ٹھیک ہے، اسپورٹس ڈے جو ہوتے ہیں اور یا دوسرے اسکول کے ساتھ کروائے جائیں. تو ان کو لے کر پھر بچوں میں ایک تو دلچسپی بڑھتی ہے، ٹھیک ہے، پڑھائی میں دلچسپی بڑھتی ہے اور بچے فریش بھی رہتے ہیں اور تعلیم کے ساتھ جڑے رہتے ہیں. جی بس، اور کسی کا کوئی کوشچن؟ ٹھیک ہے جی، کل یہ آپ نے اچھی طرح اس کو ریڈ کر کے آنا ہے، لرن کر کے آنا ہے، اور جہاں سے کوئی کمی بیشی رہ جائے گی وہ انشاءاللہ ہم کل کور کریں گے. ٹھیک ہے.